blow them up with the nuclear capability that which they don't have any longer. So नाजरीन, मशरक़ वुस्ता इस वक्त बारूद के ढेर पर बैठा हुआ है। एक तरफ अमरीकी सदर ट्रंप हैं जो ईरान पर जलगार के लिए तैयार बैठे हैं, दूसरी तरफ इसराइल मुसलसल अमरीका को उकसा रहा है कि वो ईरान पर हमला करे। अमरीका ने कतर में मौजूद अपना अल अदीद एयरबेस खाली करवा लिया है। तमाम हथियार, तैयारे और असासे वहाँ से मुंतकिल कर दिए गए हैं। कतर में मौजूद अमरीकी शहरियों और सफारतकारों को गैर ज़रूरी तौर पर अल अदीद बेस न जाने की हिदायत की गई है, क्योंकि अमरीका को यकीन है कि हमले के जवाब में ईरान की जानिब से अल अदीद एयरबेस को निशाना बनाया जाएगा। ईरान इसराइल जंग में भी ईरान ने फिरदो की न्यूक्लियर साइट पर हमले के जवाब में अल अदीद एयरबेस पर मिसाइल दागा था। इस वक्त पूरा अमरीकी और बरतानवी मीडिया चीख कर बता रहा है कि अमरीका ईरान पर हमला करने जा रहा है। लड़ाका तैयारे, आबदोज सब ईरानी सरहद पर पहुंच चुकी हैं। सिर्फ अमरीकी सदर के गो हेड मिलते ही ईरान पर हमला हो जाएगा। लेकिन मिलियन डॉलर सवाल ये है कि क्या अमरीका ईरान पर हमले की गलती करेगा, और अब तक सदर ट्रंप को किसने ईरान पर हमले से रोका हुआ है? क्या ट्रंप को ईरान के रिएक्शन से डर लग रहा है, या फिर पसे पर्दा कोई डील हो चुकी है? किस्सा दरअसल ये है कि पाकिस्तान समेत 5 ताकतवर मुल्क ईरान की पुश पर खड़े हैं। उनकी जानिब से अमरीका को वाज़ेह पैगाम दिया गया है कि ईरान पर हमले की सूरत में वो खामोश नहीं रहेंगे। इन 5 मुल्कों में पाकिस्तान के अलावा कौन कौन से ममालिक हैं? क्या सऊदी अरब भी ईरान की हिमायत कर रहा है? इस सब पर इस वीडियो में आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे। एक और डेवलपमेंट आपके साथ शेयर करें कि पाकिस्तान की जानिब से अमरीका को अड्डे फराहम करने की बाज़ाब्ता सरकारी सतह पर तरदीद कर दी गई है। दफ्तर खारजा ने हफ्तावार ब्रीफिंग में तरदीद कर दी कि पाकिस्तान अमरीका को ना तो अड्डे फराहम कर रहा है, ना ही अपनी एयर स्पेस ईरान के खिलाफ इस्तेमाल होने देगा। एक और डेवलपमेंट ये हुई कि रूस की बैकडोर डिप्लोमेसी के नतीजे में ईरान और इसराइल के दरमियान एक गैर तहरीकी मुआहिदा हो गया है, जिसके तहत दोनों मुल्कों ने तय किया है कि कोई पहल नहीं करेगा, यानी पहला मिसाइल किसी तरफ से नहीं चलेगा। पाकिस्तान के अलावा वो 5 मुल्क कौन से हैं जिनकी वजह से अमरीका जंग छेड़ते हुए खौफजदा है? क्या इसमें चीन भी शामिल है? इस सब पर हम आगे तफसील से बात करेंगे। आप खोजी टीवी के साथ जुड़े रहें। नाजरीन, अमरीकी चैनल NBC, CNN या फिर बरतानवी मीडिया हो, सब के सब एक बात पर मुत्तफिक हैं कि अमरीका ईरान पर हमला करने जा रहा है। अमरीकी टीवी का कहना है कि सदर ट्रंप ईरान पर ज़ोरदार और फैसलाकुन हमला चाहते हैं, और वो तवील जंग की बजाय मुख्तसर लेकिन फैसलाकुन कार्रवाई चाहते हैं। दूसरी जानिब इसराइली मीडिया का दावा है कि इसराइली आर्मी चीफ ने फौरी दिफाई तैयारियों का हुक्म दे दिया है। शुमाली इसराइल समेत मुख्तलिफ इलाकों में बम शेल्टर खुलना शुरू हो गए हैं। इसराइल तवक्को कर रहा है अमरीका ईरान पर हमलों से कबल वार्निंग देगा। इन इशारों के अलावा अमरीका के अपने शहरियों के लिए एडवाइजरी जारी करना और मुख्तलिफ मुल्कों का ईरान के लिए परवाज़ें बंद करना बहुत ही अलार्मिंग था। ये तमाम चैनल्स पिछले एक हफ्ते से यही हेडलाइंस चला रहे हैं। तो फिर सवाल ये है कि आखिर अमरीकी सदर ट्रंप हमला करते हुए क्यों हिचकिचा रहे हैं, या ईरान पर बराह रास्त हमला क्यों नहीं कर रहे? ये समझने के लिए ईरान में होने वाले एहतजाज को समझना पड़ेगा। ईरान में हालिया शोरश महज अवामी एहतजाज नहीं, बल्कि जून 2025 वाले सियोनी खेल का पार्ट 2 था। पिछले साल जब इसराइल ने ईरान पर हमला किया था, उस वक्त अमरीका और इसराइल का प्लान था कि वहाँ रजीम चेंज कराई जाए और ईरान में अपनी मर्जी की कठपुतली हुकूमत कायम की जाए। लेकिन जंग के दौरान ईरानी कौम अपनी हुकूमत के साथ डट कर खड़ी हो गई, जिसकी वजह से अमरीका और ईरान को ये मौका न मिल सका। इसके बाद उन्होंने रिवायती साजिश का मुजाहरा करते हुए इस खेल पर अमल दरामद गुज़श्ता बरस ही खामोशी से यूं शुरू कर दिया गया था कि मार्केट से ईरानी रियाल ख़रीद कर गायब करने का सिलसिला शुरू कर दिया गया, और जब ये मरहला मुकम्मल हुआ तो उससे आलमी करेंसी मार्केट में ईरानी रियाल की कीमत अचानक 40% तक गिर गई, जिसके नतीजे में बिल्कुल फितरी एहतजाज शुरू हुआ, जिसमें ईरानी पुलिस हस्बे साबिक रुकावट न बनी, क्योंकि वो पुरअमन एहतजाज में कभी भी रुकावट नहीं बनती। अगले मरहले में कुर्द और ईरानी बलोच दहशतगर्द इस एहतजाज में घुसे और शुरू हुआ असल खेल, यानी जलाओ गिराओ और खून रेजी। खुद ईरानी हुकाम कह रहे हैं कि इसके 100 से ज़ायद सिक्योरिटी एहलकार कत्ल किए गए, जिस पर ट्रंप ने कहा था अगर ईरान ने मुजाहिरीन को निशाना बनाया तो हम हमला करेंगे। यही प्लान का हतमी मरहला था। मगर इस दौरान 5 ममालिक ईरान के दिफा को आए, और वो भी अपने इंटेलिजेंस इदारों के साथ। रूस और चीन ने आलाती मदद फराहम करके पूरे ईरान में स्टारलिंक को जाम कर दिया, जिसने इसराइली नेटवर्क की कमर तोड़ कर रख दी, जबकि सऊदी, तुर्की और पाकिस्तानी इदारों ने पाकिस्तानी बलूचिस्तान से लेकर इसराइल तक पूरे इलाके में ग्राउंड पर काम संभाला। बहुत से तज्जियाकारों को तुर्किया की जानिब से
ایران کی سپورٹ اور حمایت کرنے پر کافی حیرانی ہوئی۔ خود ایرانی میڈیا کے افیشیل ٹویٹر اکاؤنٹس رپورٹ کر رہے ہیں کہ پچھلی بار کے برخلاف اس بار ترکی نے ہمارا ساتھ دیا۔ یہ سوال بہت اہم ہے کہ ترکی نے پارٹی کیوں بدلی؟ اس کا جواب شام کی صورتحال سے جڑا ہے، جہاں نتن یاہو نے اردگان کی ناک میں دم کر رکھا ہے۔ سوال یہ بھی اہم ہے کہ سعودی عرب ایران کے دفاع میں اس حد تک کیسے سرگرم ہو گیا؟ اس کا جواب یمن کی صورتحال سے جڑا ہے۔ حال ہی میں UAE فورسز کے خلاف سعودیوں نے یمن میں جو آپریشن کیے، ان میں ایران نے پوری طرح سعودی عرب کا ساتھ دیا تھا، لیکن افسوسناک بات یہ ہے کہ آل النہان یعنی امارتی شیخ پورے گیم میں اسرائیل کی بی ٹیم بنی رہی۔ اگر غور کریں تو صومالی لینڈ معاملے میں بھی UAE اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہے، اور صومالیہ نے رد عمل میں UAE کے ساتھ اپنے تمام معاہدے منسوخ کر دیے۔ یہ تو تھی اسلامی ملکوں کی بات۔ اس کے علاوہ روس اور چین نے بیک ڈور ڈپلومیسی میں بھی کردار نبھایا۔ ناظرین، اب منظرنامہ کچھ یوں بن رہا ہے کہ 2 ماہ قبل ایران نے کہا ہمیں بھی پاک سعودی دفاعی معاہدے میں شامل کیا جائے۔ حالیہ عرصے میں پاکستانی ملٹری حکام مشرق وسطیٰ کے طوفانی دورے کر رہے ہیں۔ عین حالیہ مظاہروں کے دوران بھی پاکستانی ایئر چیف بغداد میں تھے۔ ان دوروں میں پاکستان ان ممالک کو انگیج کر رہا ہے جو نقشے پر اسرائیل کے ارد گرد نظر آتے ہیں، یعنی وہ ممالک جو گریٹر اسرائیل پلان میں ممکنہ اسرائیلی ہدف ہیں۔ چاندی روز قبل خبر آئی تھی کہ ترکی بھی پاک سعودی دفاعی معاہدے کا حصہ بننا چاہتا ہے۔ صرف 3 روز پہلے ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے بیان دیا کہ ایسا کیوں نہیں ہو سکتا کہ پاکستان سے لوگ چلیں، ایران، عراق، ترکی اور سعودی عرب تک آزادانہ سفر کریں۔ محمد بن سلمان نے آج ہی ایک بار پھر ٹرمپ کو خبردار کیا کہ ایران سے دور رہو۔ اگر ان تمام کڑیوں کو ملایا جائے تو ایک ایسے مسلم ملٹری بلاک کی تصویر ابھر کر سامنے آتی ہے جس کے ابتدائی ارکان پاکستان، سعودی عرب، ایران اور ترکی ہو سکتے ہیں۔ اگر ان ملکوں کی طاقت پر نظر ڈالیں تو پاکستان مسلم دنیا کی واحد ایٹمی طاقت ہے۔ سعودی عرب جیو اسٹریٹجی میں بڑا عالمی پلیئر ہے۔ اس کا عالمی سیاسی اثر و رسوخ غیر معمولی ہے۔ ترکی فوجی طاقت بھی ہے، لیکن اس کی اصل خصوصیت اس کی عسکری انڈسٹری ہے جو غیر معمولی ہے۔ خاص طور پر ڈرون اور بحری جہازوں کی تیاری میں اس کی حیثیت عالمی سطح پر مسلم ہے۔ ایران موجودہ عہد میں استعمار کے خلاف مزاحمت کا واحد استعارہ بچا ہے۔ امریکی اور اسرائیلی لیڈر سونے سے قبل بھی اسی کو سوچتے ہیں اور بیدار ہونے پر بھی ایران پر حملے کی پلاننگ کرتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ اسرائیل ایران پر حملے کے لیے کون سا روٹ استعمال کرتا ہے؟ یا تو وہ شام اور ترکی سے ہو کر آذربائیجان تک جاتے ہیں اور وہاں سے کیسپین سی کے اوپر سے ایران پر حملے کے لیے آتے ہیں، یا پھر سیدھا عراق کے اوپر سے آتے ہیں۔ اگر ترکی، سعودی عرب اور پاکستان ایک پیج پر ہوں تو اسرائیل کے پاس کیا بچتا ہے؟ ابھی یہ سب فائنل نہیں، لیکن یہ ضرور کہا جا سکتا ہے کہ سوئی ہوئی امت مسلمہ جاگ گئی ہے اور ایک نیا بلاک بننے جا رہا ہے۔ مغرب کا مقابلہ کرنے کے لیے مشرق بلاک اہمیت اس کی یہ ہے کہ یہ ابھرتے مشرق میں فعال مسلم رول ہے، وہی مشرق جسے چین اور روس جیسی بڑی طاقتیں لیڈ کر رہی ہیں۔ روسی مفکر الیگزینڈر ڈوگن نے پچھلے سال ہی کہا تھا مسلم دنیا کو جاگنا ہوگا اور مشرق کی گیم میں ایک بڑا پلیئر بننا ہوگا۔ مسلم ملکوں کو اس وقت ایک فوری چیلنج بھی موجود ہے، اور وہ یہ کہ ایران کو فی الحال ایک فوری خطرے کا سامنا ہے، یعنی کہ امریکہ اور اسرائیلی حملے کا خطرہ۔ اس کے دوست اس کے ساتھ کھڑے ہیں اور خود ایرانی اپنے ان دوستوں سے کہہ رہے ہیں آپ کا بس ساتھ ہی کافی ہے، اسرائیل کو ہم اس بار وہ مار دیں گے کہ اس کا کس بل نکال دیں گے، یعنی کہ جنگ کے لیے ایران پوری طرح تیار ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ امریکہ اور اسرائیل حملے کی غلطی کرتے ہیں یا نہیں۔ اللہ رب العزت امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے۔